नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पी न्यूज़। मैं हूं बशीर नाज। पेश है दिन भर की कुछ अहम खबरें। पहले सुर्खियों पर एक नजर। वजारत दाखिला की जानिब से कायम कमेटी में इख्तिलाफात, बातचीत करने से इनकार। सऊदी अरब में मुकीम डॉक्टर आसिफ इंतहाई मतलूब अफराद की लिस्ट में शामिल, वजारत दाखिला। वादी में बर्फबारी शुरू, मैदानी इलाकों में आज रात से बर्फबारी की पेशगोई। पूंछ सरहद के करीब 2 मिलिटेंट हलाक, दरअंदाजी की कोशिश नाकाम, फौज का दावा। डंगरी राजौरी हमले में जख्मी नौजवान अस्पताल में फौत, मरने वालों की तादाद 7। बीजेपी मुल्क के अवाम को गुमराह कर रही है, गुलाम अहमद मीर का अवामी जलसे से खिताब। बीजेपी जम्मू कश्मीर में हालात सुधारने में नाकाम, साबिक वजीर हर्षदेव सिंह का बयान। मजहब के नाम पर कश्मीर को तबाह करने पर तुले हुए ताकतवरों के खिलाफ मुत्हिद हो जाए नेशनल कॉन्फ्रेंस। गवर्नर इंतजामिया के दावे झूठ, बिजली महकमे के खिलाफ रखबरगोरी महला अनंतनाग में एहतिजाज। और मनशियात स्मगलरों का भी जायदाद जब्त किया जाएगा, सरकार का अहम हुक्मनामा जारी। और आज की बात में श्रीनगर का संडे मार्केट। अब खबरें तफसील के साथ। नाजरीन, मरकजी जेर इंतजाम इलाके लद्दाख में मरकजी सरकार और मुश्तरका प्लेटफार्म के माबैन इख्तलाफात ने शिद्दत इख्तियार कर ली है। लेह एपेक्स कमेटी और कारगिल डेमोक्रेटिक अलायंस ने उमूर दाखिला के वजारत ममलिकत की सरबराही में कायम की गई कमेटी के साथ बातचीत करने से इनकार करते हुए कहा कि मुश्तरका प्लेटफार्म की जानिब से जो नकात पेश किए गए हैं, जब तक न उन्हें एजेंडे में शामिल किया जाए तब तक कमेटी के साथ किसी भी तरह की बातचीत बेमाने और बेसूद होगी। वजारत दाखिला की जानिब से मतलूब अफराद की लिस्ट मंजर आम पर लाने का सिलसिला जारी है। सरहदी कस्बा उड़ी का नौजवान डॉक्टर आसिफ मकबूल, जो कि सऊदी अरब में मुकीम है, को UAPA के तहत वजारत दाखिला ने दहशतगर्द करार देते हुए मतलूब अफराद की फहरिस्त में शामिल किया। आने वाले दिनों के दौरान मजीद कई अफराद को इस लिस्ट में शामिल करने की अफवाहें गश्त कर रही है। डॉक्टर आसिफ मकबूल पर भारत मुखालिफ सरगर्मियां अंजाम देकर मुल्क दुश्मन सरगर्मियां अंजाम देने का इल्जाम है। वादी कश्मीर में करीब 2 हफ्ते कबल होने वाली भारी बर्फबारी के बाद मौसमी सूरत हाल मुसलसल दिगरगू है। महकमे मौसमियात की तरफ से आज से बर्फबारी के एक और मरहले की पेशगोई के बीच वादी के सयाहती मकाम गुलमर्ग और पहलगाम में दौरान शब ताज़ा बर्फबारी हुई है, जबकि मैदानी इलाकों में भी पहाड़ी इलाकों में सुबह से ही बर्फबारी की इत्तला है। मुतल्लिका महकमे का कहना है कि मगरबी हवाएं वादी में दाखिल होने का इम्कान है, जिसके नतीजे में 8 और 9 की दरमियानी रात को वादी के मैदानी इलाकों में बर्फबारी या बारिशों के साथ साथ बर्फबारी का तवक्का है। राजौरी में इजाफी फौज का खैर मकदम करते हुए सियासी व समाजी कारकुन इमरान अमीन शाह ने कहा कि राजौरी हमले में 7 लोगों की हलाकत के बाद राजौरी और पूंछ अजला के सरहदी इलाकों में अवाम अदम तहफ़्फ़ुज़ की शिकार हुई थी, जिस बिना पर सरकार ने वहां इजाफी फौज का अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए भेजी है, जो एक अच्छा कदम है। तो इसके लिए हमें अप्रिसिएशन नहीं करनी चाहिए। अगर राजौरी में वो इंसिडेंट हुआ है, किसने किया है वो सरकार खुद पता करेगी कि किसने वो किया है। लेकिन अगर उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोई एक्स्ट्रा बटालियन भेजी जा रही है, शायद 100 कंपनीज, तो हम उसके लिए उनको अप्रिसिएशन देते हैं सरकार को कि उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए वो कुछ बटालियन वहां कर भेज रही है। वही प्रदेश कांग्रेस कमेटी के साबिक सदर जम्मू कश्मीर गुलाम अहमद मीर ने कहा कि अगर बीजेपी के दावे सही हैं तो फिर राजौरी में VDCs को हथियार देने का क्या मतलब बनता है। उनका कहना है कि बीजेपी मुल्क के अवाम को जम्मू कश्मीर के हवाले से गुमराह कर रही है कि दफा 370 हटने के बाद जम्मू कश्मीर में सब कुछ ठीक हो गया है। गुलाम अहमद मीर ने इन बातों का इजहार अनंतनाग में एक अवामी जलसे से खिताब करते हुए किया। 370 तोड़ने के बाद, स्टेट को तोड़ने के बाद में तमाम भाजपा के मंत्री जम्मू कश्मीर आकर यही देश को सुनाते रहे कि अब जम्मू कश्मीर नॉर्मल, अब जम्मू कश्मीर देश के साथ जुड़ गया, अब जम्मू कश्मीर में किसी किस्म का तनाव नहीं, मिलिटेंसी नहीं है, खत्म कर दिया, कोई आक्रोश नहीं। और दूसरी तरफ से आज भी वो VDCs को मजबूत करने की जो बात कर रहे हैं,
تو اس کا مطلب کہیں نہ کہیں وہی ہے کہ جو 1992 93 میں VDCs کی مطلب وجود میں لانے کی ضرورت تھی، آج وہ پھر وہی چیز محسوس کریں. دیٹ مینز اگر میں یہی کہوں کہ ہم واپس 90s کے سچویشن میں ہیں، گورنمنٹ کے فیصلے سے لگ رہا ہے، تو پھر ان کے کتنی اور کرنی میں اپنے آپ فرق نظر آ رہا ہے. ایک طرف اگر وہ دیش کو گمراہ کر رہے ہیں کہ سب ٹھیک ہو گیا، دوسری طرف سے VDCs کو ہتھیار پرووائڈ کیے جا رہے ہیں، VDCs کو ری آرگنائز کیا جا رہا ہے. وہیں پینتھرز پارٹی کے سینئر لیڈر اور سابق وزیر ہریش دیو سنگھ نے بی جے پی کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے کہا کہ بی جے پی جموں کشمیر میں حالات سدھارنے میں ناکام ہوئی ہے. ان کا کہنا تھا کہ راجوری حملے کو بی جے پی مذہبی رنگ دے کر اپنے حقیر مقصد کے لیے استعمال کر رہی ہے، جو انتہائی افسوسناک ہے. انہوں نے کہا کہ موجودہ مرکزی سرکار نے جموں کشمیر کو لیبارٹری بنا رکھا ہے، اور آج تک یہ پتہ نہیں چلا ہے کہ بارڈر سے اندر 250 یا 300 کلو IED یا RDX جو ہے وہ کس طریقے سے پہنچا ہے. اس بات کا کوئی بھی ایکسپلینیشن ابھی تک اس سرکار کے پاس نہیں ہے، اور آج بھی پاکستان کی نندا کر کے یہ سمجھتے ہیں کہ ان کی ذمہ داری پوری ہو گئی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جواب دینا ہوگا بھارتیہ جنتا پارٹی کو، جنہوں نے یہ وعدہ کیا تھا کہ جب ان کی سرکار آئے گی تو پاکستان آنکھ اٹھا کے دیکھنے کی حماقت نہیں کرے گا. سرکار کا فیلئر ہے، اور جموں کشمیر کو آپ لوگوں نے ایک لیبارٹری بنا کر رکھ دیا ہے. اس میں صرف تجربے کرتے ہیں. کبھی 370 کہتے ہیں ہم نے توڑ دیا، اب چڑی بھی نہیں ماری جا رہی ہے. 35 کو توڑ دیا، اب تو کچھ بھی نہیں ہوگا. لیکن حالات جس طریقے سے بد سے بدتر ہوئے ہیں پچھلے کچھ عرصہ میں، وہ اپنے آپ میں ایک بہت بڑی مثال ہے. اور بھاجپا کے دوران جس طریقے سے حالات خراب ہوئے ہیں، ایسا آج تک کبھی بھی دیکھنے کو نہیں ملا ہے. ادھر اننت ناگ کے رکھ برا گوری محلہ کے باشندوں نے اس وقت گورنر انتظامیہ کے ان دعووں کی پول کھول دی جب وہ بجلی کی عدم دستیابی پر احتجاج کر رہے تھے. مقامی باشندوں کا کہنا ہے کہ چلائے کلان یعنی سخت سردی کے ان ایام میں ہم پچھلے 1 مہینے سے بجلی سے محروم ہیں. ان کا کہنا ہے کہ 1 مہینہ قبل اس محلے کا ٹرانسفارمر خراب ہو چکا تھا، لیکن ستم ظریفی یہ ہے کہ 1 مہینہ گزر جانے کے باوجود اس کی مرمت نہیں ہوئی. جبکہ لیفٹننٹ گورنر LG منوہر سنہا نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ اگر کہیں پر بجلی ٹرانسفارمر خراب ہوگا تو صرف 24 گھنٹے کے اندر اندر اس کو ٹھیک کیا جائے گا. اس کو ریپیئرنگ کے لیے لے جاتے ہیں، کبھی PDD آفس میں، کبھی اپنا کرایہ لے کے اپنا تیل ڈالتے ہیں. سب کو کرنے کے باوجود بھی کوئی مسئلہ ان کا حل نہیں ہوتا ہے. البتہ میں DC صاحب سے اور ایسی صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ جو یہ محلہ ہے یہ کم سے کم 60 گھر پہ مشتمل محلہ ہے، بہت بڑا محلہ ہے ہمارے گاؤں میں. ان کو 63 kV سے کر کے 100 kV اپگریڈ کیا جائے تاکہ ان کے مسئلے مسائل بھی حل ہو سکیں. کیونکہ آج کا جو دور ہے آپ دیکھ رہے ہو کہ آج کے دور میں 920 روپے کی جو ان کی بل آتی ہے پر منتھ. یہ بچارے غریب لوگ ہیں، ان لوگوں کو بہت مشکل ہوتا ہے یہ بل نکالنی، اور ہر مہینے پاور نہ ہونے کے باوجود یہ بل بھرنی پڑتی ہے. لہذا میری اعلیٰ حکام سے گزارش ہے کہ جو ان کا یہ مسئلہ ہے یہ حل کیا جائے. ہارڈ کور منشیات سمگلروں کے خلاف جموں کشمیر سرکار نے سخت رویہ اپنانے کا فیصلہ کرتے ہوئے ان کی جائیدادیں ضبط کرنے کا من بنا لیا ہے. جموں کشمیر کے 20 اضلاع کے ڈپٹی کمشنروں کو ہدایت کی گئی کہ وہ منشیات فروخت کرنے والے سمگلروں کی جائیدادوں کا لسٹ فراہم کرے تاکہ ان کی جائیدادوں کو ضبط کر کے سماج سے منشیات کی خرید و فروخت کو مکمل طور پر نیست و نابود کیا جا سکے. انتظامیہ کی طرف سے سرحدی ضلع کپوارہ میں آنے والے 72 گھنٹوں کے دوران منشیات کے بڑے سمگلروں کی جائیدادوں کو سر و مہر کرنے کے احکامات موجود ہے. یہ تھی کچھ خبریں. اب پیش ہے آج کی بات میں سنڈے مارکیٹ سری نگر. ناظرین، سری نگر میں ہر اتوار کو لگنے والے مشہور اور روایتی سنڈے مارکیٹ میں آج سخت سردی کی وجہ سے وہ رش نظر نہیں آیا جو حسب معمول اس مارکیٹ میں ہوتا تھا. اگرچہ لوگ گرم ملبوسات خریدنے کے لیے ریڑھیوں پر سجائے گئے سویٹرز اور جیکٹس کو باریک بینی سے چھانٹ کر خرید رہے تھے، تاہم آج کے سنڈے مارکیٹ میں وہ بات نہیں تھی. PNU سے بات کرتے ہوئے ایک ریڑھے بان نے بتایا کہ شدید سردی کی وجہ سے کام قدرے متاثر ہوا، چونکہ محکمہ موسمیات کی برف باری کی پیش گوئی نے لوگوں کو گھروں میں ہی محصور کیا ہے. وہی ایک اور ریڑھے بان نے کہا کہ سردی کے باعث سنڈے مارکیٹ میں اتوار کے روز لوگوں نے گرم ملبوسات کی جم کر خریداری کی. یاد رہے، سری نگر میں ہر اتوار کو TRC کراسنگ سے تاریخی لال چوک تک یہ سنڈے مارکیٹ لگتا ہے،
जिसमें सैकड़ों रेडेबान ज़रूरत ज़िंदगी की मुख्तलिफ चीज़ें बिलखसूस मलबूसात सस्ते दामों फरोख्त करते हैं। वाज़ेह रहे इस मार्केट से पहले सिर्फ गरीब लोग ही खरीदारी करते थे, लेकिन पिछले कई सालों से अमीर लोग भी यहाँ से सस्ते दामों नए पुराने मलबूसात और दीगर ज़रूरत का सामान खरीदते हैं। आपको ये भी बताते चलें कि पहले इस मार्केट में पुराने इस्तेमाल शुदा ब्रांड जैकेट, स्वेटर्स, जीन्स पैंट, पुराने कालीन वगैरह का मार्केट लगता था, लेकिन अब यहाँ पर सस्ते दामों नए मलबूसात और मुख्तलिफ किस्म का घरेलू सामान भी सजाया जाता है और बेचा जाता है। यही वजह कि हर इतवार छुट्टी के बायस यहाँ पर आवाम का काफ़ी रश रहता है। नाज़रीन, इसके साथ खबरों का ये शुमारा इख्तिताम को पहुँचा। अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात होगी। पी न्यूज़ को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। दीजिए अपने मेज़बान बशीर नाज को इजाज़त। खुदा हाफिज।